मानामा दरियाफ्त से इंतखाब की सीरीज के सिलसिले। मानामा दरियाफ्त के शुमारा नंबर 20 से इंतजार हुसैन का एक अफसाना जिसका उन्वान है दाग और दर्द 3 किस्तों में पेश किया जाए। आज इस अफसाने की तीसरी और आखिरी किस्त जफर जमील दरियाफ्त डिजिटल पर पेश कर रहे हैं। समात फरमाइए इंतजार हुसैन का अफसाना दाग और दर्द तीसरी किस्त। हेलो तौकीर, सुन रही हो? ये तुम्हारे दूल्हा क्या कह रहे हैं? तौकीर को मुतवज्जो करके फौरन अनवर से मुखातिब हुई। अनवर मियाँ, तुम उस जमाने के आदमी हो ना? अरे हमारे जमाने में तो 15-15 दिन पहले लड़की माइयों बिठा दी जाती थी। इस तरह के मजाल है आसमान देख जाए। इतना उबतना मला जाता था कि सारे कपड़े पीले हल्दी हो जाते थे और जब दुल्हन बनती थी तो महकती थी। आज कल की तरह थोड़ा ही है कि निगोड़ियों ने वक्त के वक्त किसी फैशन की दुकान पर जाके बनाओ सिंगार करवाया और दुल्हन बन के बैठ गई। अजी नन्नी ताई, तौकीर बोली, तुम इनकी बातों पे मत जाओ। इन्हें रीत रस्मों का क्या पता। घर में माशाअल्लाह पहली शादी है ना, बस इसके साथ सब पता चल जाएगा। नन्नी ताई का बयान जारी था कि तौकीर उठ खड़ी हुई। उसे अचानक ख्याल आया कि चलकर देखना चाहिए कि जोड़े कितने टंक गए हैं और कितने अभी टंकने बाकी हैं। वो लपक झपक उस कमरे में पहुंची जहां जोड़े टांके जा रहे थे। जायजा लिया, हिदायत दी और फिर फौरन वहां से निकल बावर्ची खाने का रुख किया। मेहमान कुछ आन पहुंचे थे, कुछ कुनबा बरादरी की बीबियां जो तैयारियों में हाथ बटाने सुबह से रात तक यहां इकट्ठी रहती हैं। सो दस्तरखान अच्छा खासा फैल गया था और उसके साथ बावर्ची खाने ने बहुत अहमियत इख्तियार कर ली थी। गर्ज ये कि तौकीर की जान के लिए 100 धंधे थे और आज तो वाकई एक टांग पे फिर रही थी। एक टांग यहां, एक टांग वहां। कहीं रात गए उसे कमर लगाने की मोहलत मयस्सर आई। इतनी थकी हुई थी कि लेटते ही सो गई। लगता यही था कि घोड़े बेचकर सोएगी और सुबह तक सनाएगी, मगर उसकी तो बीच रात ही आंख खुल गई और इस तरह खुली कि आंखों से नींद ही गायब हो गई। जाने कौन सा पहर था, शायद कहीं दूर से मुर्गे की बांग सुनाई दे। ना मुर्गे की बांग, ना किसी की खांस खनकार। घर में सब थके हारे घोड़े बेच के सोए हुए थे। सन्नाटे और अंधेरे में जहन जखन भर कहीं से कहीं निकल गया। उन दिनों जब अभी वो लड़की बाली थी और खानदान के हर बालिग होते लड़के से पर्दा करती थी। इधर कोई आया, उधर वो बिजली की सी तेजी से कमरे के अंदर, फिर वो कबाड़ों की दरार से आने वाले को थोड़ा देखती और तजस्सुस खत्म हो जाने पर फिर अपनी करोशिया चलाने में मुनहमिक हो जाती। वहीद को भी
پہلی مرتبہ اس نے کواڑوں کی دراڑ ہی میں سے دیکھا تھا۔ سوٹ بوٹ میں ملبوس ایک خوش شکل نوجوان اس کے تصور میں پھر گیا۔ یہ وحید ہے۔ وہ اسے دیکھ کر کتنی حیران ہوئی تھی۔ تھا بھی تو وہ خاندان کے باقی لڑکوں سے بالکل مختلف، چال ڈھال میں، تعلیم میں، نیا بی اے کر کے آیا تھا۔ پردیس سے اس کی ماں تو خاندان میں ہونے والی شادی غمی کی تقریب سے آتی رہتی تھی۔ وہ اپنی پڑھائی چھوڑ کر کیوں آتا؟ اب کہ ماں نے اسے خاص طور پر ساتھ لے کر آئی تھی کہ پورا کنبہ دیکھ لے کہ اس کا لال بڑا ہو گیا ہے اور اس نے بی اے کر لیا ہے۔ جیتے رہو بیٹا، اس کی ماں نے وحید کے سلام کے جواب میں کتنی دعائیں دی تھی۔ افسر بنو، چاند سی دلہن بیاہ کے لاؤ، ماں باپ بہاریں دیکھیں۔ اس دعا پر اس کا دل کتنا دھڑکا تھا اور کتنی دیر تک وہ کواڑ کی دراڑ پر آنکھیں چپکائے کھڑی رہی تھی۔ چاند سی دلہن، چاند سا اس کا دلہا، میرا چھنک منک آیا بنڑا ری، بڑی دوروں سے آیا بنڑا ری۔ جب کی بھولی بسری دبی دبائی آواز کہاں سے ابری اور اس پر چھاتی پر اس کا لوت بدن پلنگ پر تھا، اور پھر وہ کہاں کہاں پہنچی ہوئی تھی۔ زرق برق پوشاکوں میں گہنے پاتے سے لدی پھندی بیبیاں، آواز کہے بھانت بھانت کی بولی، اے بھی دیوڑی پہ پہنچو، دلہا بس آنے کو ہے۔ ارے آخر کب آئے گا؟ اے لو وہ آ رہا ہے، بیبیوں دلہا اندر آ رہا ہے۔ ڈومنیوں نے جھٹ ڈولکی سنبھالی، میرا چھنک منک آیا بنڑا ری، بڑی دوروں سے آیا بنڑا ری۔ اے بھی قرآن بیچ میں دھرو، کہاں سے دھروں؟ رہت تو ہے ہی نہیں، کہو میاں نوشا۔ بی بی آنکھیں کھولو، میں تمہارا غلام۔ بی بی آنکھیں کھولو، میں تمہارا غلام۔ آنکھیں کھلیں کھول دی، جھوٹ نہیں کھلیں۔ توقیر آنکھیں مت کھولیو وحید میاں، ہم تمہیں دلہن کو ایسے تو نہیں لے جانے دیں گے۔ 7 دفعہ غلامی کا دم بھرو۔ بی بی آنکھیں کھولو، میں تمہارا غلام۔ بی بی آنکھیں کھولو، میں تمہارا غلام۔ بی بی ککڑوں کو دور سے مرغے کی بانگ سنائی دی۔ توقیر ہڑ بڑا کر لیٹے سے بیٹھ گئی، ادھر ادھر دیکھا، اندھیرا۔ انور بے خبر پڑا خراٹے لے رہا تھا، بے سد بیٹھی رہی، سمجھ میں نہ آیا کہ کیا کرے۔ نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ پھر اذان کی آواز آئی، نماز کا وقت آیا۔ بڑبڑائی اور پلنگ سے اتر کر باتھ روم کی طرف گئی، ہاتھ منہ دھو کے وضو کر کے واپس آئی اور چوکی پر جا نماز بچھا کے نماز کے لیے کھڑی ہو گئی۔ کتنے زمانے بعد آج صحیح وقت پر صبح کی نماز پڑھ رہی تھی۔ فرض کے بعد دیر تک تسبیح پھیرتی رہی، پھر دونوں ہاتھ اٹھا کر دعا مانگی، سجدہ کیا اور جا نماز لپیٹ کر رکھ دی۔
अब क्या करे, अभी पूरा उजाला नहीं हुआ था और कोई अभी तक नहीं जागा था। चौकी पर बैठे बैठे पानदान करीब सरकाया, एक कुतर लगाकर मुंह में रखी और छालिया कुतरनी शुरू कर दी। ख्यालों में गुम बैठी रही, हाथ में सरौता चलता रहा। पहला दौरा कब पड़ा था, बस यूं ही एक ख्याल सा आया, मगर शायद उसकी मर्जी के खिलाफ कि फौरन ही रफा दफा हो गया और फिर वही तसव्वुर, सूट बूट में मलबूस, हंस मुख कितना अच्छा लग रहा था, कितना खिल रहा था इस लिबास में। माशा अल्लाह, चांद सा दूल्हा मिला है। बीबी तुम्हारा वही मुकाबले के इम्तिहान में अव्वल आया है। अरे आज तुम इतनी सवेरे उठ बैठी। अनवर जाग उठा था और उसके साथ उसके तसव्वुर की लड़ी सी मुरतब होते होते फिर बिखर गई। अनवर आंखें मलता हुआ फौरन ही उठकर बैठ गया। तौकीर को बैठा देखकर उसे ताज्जुब हो रहा था। तुम रात सोई भी थी या नहीं? जब तक मैं जागता रहा हूं उस वक्त तक तो तुम आई नहीं थी। पता नहीं कितनी रात को आकर लेट गई और फिर इतनी सवेरे उठकर बैठ गई। सोई भी थी या नहीं? तौकीर ने बगैर जवाब दिए इतनी बेगानगी के साथ उसे देखा जैसे कोई गैर मर्द उसकी खलवत में आन धमका हो और जबरदस्ती उससे मुखातिब हो। फिर सरौता और छालिया मंगवाकर पानदान बंद किया और उठ खड़ी हुई। चलते चलते बेताल्लुकी से अनवर को देखते हुए कहा, तुम सो, और कमरे से निकल गई। सहन में खामोशी थी और खुनकी में रचा धुंधल का सिर्फ मुंडेर पर जिंदगी के आसार थे, जहां एक जंगली कबूतर और कबूतरी गुटक रहे थे। उसके कदमों की आहट पर चौंके, गर्दन घुमाकर देखा और फड़फड़ाकर उड़ गए। उसने बरामदे में सोए हुओं को एक बेताल्लुकी से देखा और सहन को अबूर करके मर्दाने में निकल गई। मर्दाने में भी खामोशी ही थी, सिवाय इसके कि सामने वाले नींद की टहनियों में छुपी चिड़ियां बहुत शोर कर रही थी, मगर उसकी तवज्जो किसी और तरफ थी। फिर वो इसी कोठरी के सामने खड़ी थी, कल जिसका नक्शा अबतर देख कर गई थी। अब नक्शा और था। टोपियों की ढेरी, चीथड़े, गूदड़े, फटे पुराने जूते, दीवारों पर लगे जाले, कोयले से बनी कीला कांटी, अब वहां कुछ भी नहीं था। झाड़ू दिल गई थी और दीवारों पर सफेदी हो चुकी थी। एक बिल्ली कोने में दुबकी बैठी थी। उसे देखकर हुरैरी ली और तेजी से उसके बराबर से निकल बाहर सटक गई। बेगम साहब सफेदी होने के बाद कमरे की शक्ल निकल आई। मुंशी जी पीछे खड़े खड़े बोले, वो ऐसी बंजर खड़ी थी कि उसे पता ही ना चला
کہ وہ کس وقت اس کے پیچھے آ کھڑے ہوئے تھے۔ بیگم صاحب، میں نے تو کل دیکھا اس دیوانے نے کتنا کباڑ جمع کر رکھا تھا۔ چھمیا کو فوراً بلایا اور جھاڑو دلوائی۔ سفیدی کے 2 کوٹ ہو گئے ہیں، 1 کوٹ ابھی اور ہونا ہے۔ منشی جی بولے جا رہے تھے اور وہ گم سم کھڑی تھی، ذرا جو ہنکارا بھرا جیسے کچھ نہ سنا ہو۔ کل یہاں کوڑا کرکٹ دیکھ کر دل برا ہوا تھا، آج سفیدی اور صفائی دیکھ کر جی اداسی سے بھر گیا۔ تکتی رہی، پھر پلٹی اس طور کہ ہر قدم پر لگ رہا تھا کہ وہ ڈھہنے لگی ہے۔ نیم کی ٹہنیوں میں خاموشی تھی، جیسے سب چڑیاں اڑ گئی ہوں۔ دھوپ مری مری سی منڈیر پر پھیلنے لگی تھی۔ ابھی آپ نے انتظار حسین کا افسانہ داغ اور درد کی تیسری اور آخری قسط سماعت فرمائی، جو کہ ماہنامہ دریافت کے شمارہ نمبر 20 میں شائع کیا گیا تھا، اور جسے آج دوبارہ دریافت ڈیجیٹل پر ظفر جمیل نے اردو چینل 808 کے زیر اہتمام آپ کی خدمت میں پیش کیا۔ شکریہ۔